अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बिस्तरी के बाद क्या करना चाहिए क्या नहीं। प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, आज हम आपको हम बिस्तरी के बाद काम करना कैसा है या नापाक हो जाने के बाद कोई भी काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और नापाकी हालत में सोना कैसा है। नबी का फरमान है, वीडियो को आखिरी तक ज़रूर सुनिएगा। हम बिस्तरी के बाद नापाक हालत में सोना। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल नंबर 1, हम बिस्तरी के बाद गुस्ल करने में कितनी ताख़ीर कर सकते हैं। सवाल नंबर 2, हम बिस्तरी के बाद खाने पीने या खाना पकाने और दूध पीने वाले बच्चों को दूध पिलाना कैसा है। जवाब, प्यारे इस्लामी भाइयों, कम इल्म की वजह से लोग ज़ुबी हालत में ख़ुद को, अपने कपड़ों को, अपने बिस्तर को नापाक समझते हैं और खाने को, कामकाज को हाथ नहीं लगाते जब तक कि गुस्ल ना कर लें। और ख़वातीन भी बच्चों वगैरह को दूध पिलाना, खाने को हाथ लगाना गुनाह समझती हैं, यह सोचकर कि वो नापाक है। और कुछ औरतें समझती हैं कि गुस्ल के बिना आटा गूंदने से बेबरकती होगी। हालांकि शरीयत मुहम्मदी इस जहालत का रद्द करती है और इस सिलसिले में अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी सही और मुस्तनाद हदीस मुबारक मौजूद है। दोनों हम बिस्तरी करने के बाद मर्द या औरत के लिए सिर्फ नमाज, तवाफ़ और मस्जिद में ठहरना हराम है। और इसके अलावा बाकी तमाम काम करने जायज़ मर्दों ख़वातीन पर कहीं भी ऐसी किसी पाबंदी का जिक्र नहीं है, बल्कि गुस्ल करने से पहले भी जनाबत की हालत में ही तमाम लोग आम रूटीन के काम कर सकते हैं। रोज़ा रखने के लिए सहरी खा सकते हैं, खाना तैयार कर सकते हैं या फिर घर के दूसरे कामकाज निपटाने भी जायज़ है। और इसी तरह माँ बच्चों को दूध पिला सकती है और उनकी देखभाल भी कर सकती है। इसकी कई दलीलें मौजूद हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मिले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसाफ़ा के लिए हाथ फैलाते हुए उनकी तरफ बढ़े। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैं जुबी हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान नस्ल होता है। इसी तरह बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 283 है, जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं हालात जनाबत में होने की वजह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होने के बावजूद भी उनसे ना मिला, जिस पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान हरगिज़ नापाक नहीं होता। हाफिज़ इब्न हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फतुल बारी में कहते हैं, इस हदीस में इस बात का जवाज़ पाया जाता है कि गुस्ल जनाबत को उसके वाजिब होने के अव्वल वक्त में ताख़ीर की जा सकती है, और इसका भी जवाज़ है कि जो भी शख्स अपने ज़रूरियात पूरी कर सकता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुबे होते और पानी छुए बगैर सो जाते, फिर इसके बाद उठते और गुस्ल फरमाते। किसी ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से सवाल किया कि ऐ हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके नहा लिया करते थे या वैसे ही सो जाया करते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके वैसे ही सो जाया करते थे। जब मुअज्जिन रसूल फ़जर की अज़ान देने के लिए आता था तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल करके जिस्म को खुश्क किए बग़ैर ही मस्जिद में तशरीफ़ ले जाते और नमाज फ़जर की जमात करवाते, और मैं घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनती रहती थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा रख लेते थे। किसी ने हज़रत आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, क्या यह रोज़े के महीने में ही होता था या आम मामूल में भी यही हुआ करता था? तो हज़रत आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि रोज़े के अलावा भी ऐसा हुआ करता था। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करने के बाद जब जनाबत की हालत में होते और सोने का इरादा करते तो शर्मगाह को धो लेते और नमाज की तरह वज़ू करते। प्यारे अजीज़ दोस्तों, हम बिस्तरी के बाद अफजल यही है कि आदमी जल्दी गुस्ल करके पाक साफ़ हो जाए, लेकिन अगर नमाज के वक्त तक गुस्ल को मुअख्खर कर दे तो गुनहगार नहीं होगा। अलबत्ता फ़जर तक गुस्ल मुअख्खर करने की सूरत में अगर हम बिस्तरी के बाद सोना हो तो बेहतर यही है कि आदमी
استنجا اور وضو کر لے، پھر سو جائے اور پھر بیدار ہو کر غسل کر لے۔ چنانچہ مشکات شریف کی روایت میں ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے رات کو جنابت لاحق ہوتی ہے، یعنی احتلام یا جماع سے غسل واجب ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی وقت وضو کر کے وضو کو دھو کر سو جایا کرو۔ مجاہر حق میں ہے یہ وضو کرنا جوبے کے سونے کے لیے طہارت ہے، یعنی جوبے وضو کر کے سویا تو گویا وہ پاک سویا۔ لہٰذا اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جس رات کو احتلام ہو جائے یا جماع سے فراغت ہو اور اس کے بعد سونے کا ارادہ ہو یا بے وجہ کسی ضرورت غسل جنابت میں تاخیر کا خیال ہو تو ایسی شکل میں جوبی کا وضو کر لینا سنت ہے۔ اتنی بات اور سمجھ لیجئے کہ حدیث سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ صورت مذکورہ میں وضو کیا جائے، اس کے بعد عجب تناسل کو دھویا جائے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ پہلے عجب تناسل کو دھونا چاہیے، یعنی ناپاکی جگہ کو پہلے دھو لینا چاہیے، اس کے بعد وضو کرنا چاہیے۔ اس شکل میں حدیث کی مذکورہ ترتیب کے بارے میں کہا جائے گا کہ یہاں وضو کرنا اس لیے مقدم کر کے ذکر کیا گیا ہے کہ وضو کا احترام اور اس کی تعظیم کا اظہار پیش نظر تھا۔ حالات جنابت میں کھانا پینا یا کھانا پکانا درست ہے، بہتر یہ ہے کہ وضو کر کے کھائیں پیئیں، اور اگر وضو کے بغیر صرف ہاتھ منہ دھو کر کھا پی لیں تب بھی جائز ہے۔ بچے کو دودھ پلانے کے لیے ماں کا پاک ہونا ضروری نہیں، لہٰذا بچہ رو رہا ہو تو اور ناپاکی کی حالت میں دودھ پلا سکتی ہیں، لیکن کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جلد سے جلد غسل کر لیا جائے۔ حالات جنابت میں زیادہ دیر تک نہیں رہنا چاہیے۔ پیارے دوستوں، یاد رکھیں کہ یہ وضو کرنا بھی واجب نہیں ہے، لیکن وضو کرنا اور شرمگاہ کو دھو لینا مستحب ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر جنبی حالت میں کھانا یا سونا چاہیں تو نماز کے وضو کی طرح وضو کرتے تھے۔ وضو کرنا اس لیے بھی افضل ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 لوگوں کے پاس رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ پیارے دوستوں، نمبر 1 کافر کی لاش، نمبر 2 خوشبو لگانے والا، نمبر 3 جنبی شخص جب تک وہ وضو نہ کر لے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا، وقت پر نماز ادا کرنا۔ میں نے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر کون سا عمل زیادہ بہتر ہے؟ آپ نے فرمایا، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ میں نے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر کون سا عمل؟ آپ نے فرمایا، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، حالانکہ اگر میں زیادہ پوچھتا تو آپ زیادہ بتاتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے فیصلے پر راضی ہونا ابن آدم کی شہادت یعنی نیک بھکتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر ناراض ہونا ابن آدم کی سخاوت یعنی بدبھکتی ہے۔ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جب دو مسلمان آپس میں ایک دوسرے سے ملتے اور سلام و مشافہ کرتے ہیں تو ان دونوں کے ایک دوسرے سے اولاد اور جدا ہونے سے پہلے انہیں بخش دیا جاتا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کو شیئر کریں، چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ اللہ حافظ۔